अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। यूके के शहर सलाओ से शहजाद साहब पूछते हैं कि नमाज वित्र की कितनी रकातें हैं और इसके पढ़ने का तरीका क्या है। वित्र की नमाज मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ अंदाज में पढ़ते हैं, तो शहजाद साहब जानना चाहते हैं कि सुन्नत तरीका क्या है और सही तरीका क्या है। जी शहजाद साहिब, सुन्नत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के मुताबिक वित्र की 3 रकात हैं और एक ही सलाम के साथ पढ़ी जाती हैं। वित्र के पढ़ने का तरीका थोड़े से इख्तिलाफ के साथ वही है जो मगरिब की नमाज पढ़ने का तरीका है। 3 रकातें होती हैं वित्र में भी और मगरिब में भी। 2 रकात पढ़ें और उसके बाद कादा बैठें, फिर तीसरी रकात के लिए खड़े हों तो तीसरी रकात में बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ें, सूरह फातिहा, उसके बाद एक और सूरत मिलाएं और फिर तकबीर कहकर हाथ उठाएं कानों तक। ख़वातीन कंधों तक हाथ उठाएं और तकबीर कहने के बाद मर्द नाफ के नीचे और ख़वातीन सीने पर हाथ बांध लें। जैसे नमाज में हाथ बांधने का तरीका है ख़वातीन के लिए मुख्तलिफ और मर्दों के लिए उससे ज़रा हट के। अब तीसरी रकात के रुकू व सुजूद के बाद आप आखिरी कादा करेंगे और इस तरह आपकी नमाज वित्र जो है वो मुकम्मल हो जाएगी। अब मैं इस पर चंद अहादीस पेश करना चाहता हूँ कि नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम वित्र 3 रकात पढ़ते थे और एक ही सलाम के साथ पढ़ते थे। पहली हदीस मुबारक मुत्तफ़क़ अलैह है, यानी सही बुखारी और सही मुस्लिम दोनों में ये हदीस आई है। हज़रत अबू सलमा बिन अब्दुर्रहमान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रिवायत करते हैं कि उन्होंने सैयद आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से पूछा कि रमज़ानुल मुबारक में नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की नमाज कैसी होती थी, यानी क़ियामुल लैल, तहज्जुद की नमाज। तो सैयद आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने इरशाद फरमाया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम रमज़ान और गैर रमज़ान में 11 रकातों से ज़्यादा नहीं पढ़ा करते थे। 4 रकातें पढ़ते तो उनको अदा करने की खूबसूरती और लंबाई के मुताल्लिक कुछ ना पूछो, यानी वो इतनी खूबसूरत होती और इतनी तवील होती कि उन्हें लफ्ज़ों में बयान करना मुमकिन नहीं है। फिर आप उसी तरह की 4 रकातें पढ़ते बड़ी खूबसूरती के साथ और खूब उनको तवील फरमाते, और उसके बाद क्या होता, सुम्मा युसल्ली सलासन, फिर आप 3 रकात वित्र पढ़ते। 3 रकात पढ़ते और ये जाहिर है तहज्जुद में ये 3 रकात वित्र ही की होती थी, क्योंकि नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम रात को वित्र पढ़कर नहीं सोते थे। और हदीस मुबारक में ये अल्फाज भी मौजूद हैं कि नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को वित्र नहीं पढ़ते थे। सैयद आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा कहती हैं, फ़कुल तो या रसूल अल्लाह तनामु क़ब्ल अन तूतिरा, आप वित्र पढ़ने से पहले आराम फरमा हो जाते हैं। क़ाला, तो नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तनामु ऐनी वला यनामु क़ल्बी, आयशा मेरा दिल नहीं सोता, सिर्फ मेरी आँखें सोती हैं। तो ये बुखारी शरीफ किताब सलात तरावीह बाबो क़ियाम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम बिल्लैल फ़ी रमज़ान वगैरह उसमें है, और मुस्लिम शरीफ की किताब सलात मुसाफिरीन व कसरहा बाबू सलात लैल व आदद रकात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम। अब एक और हदीस मुबारक बुखारी शरीफ से ही पेश कर रहा हूँ, और इस हदीस मुबारक में नामवर ताबई सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पोते हज़रत कासिम बिन मोहम्मद
حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رات کی نماز دو دو رکعتیں ہیں، اور جب تم فارغ ہونا چاہو تو ایک رکعت اور پڑھ لو، یہ تمہاری پڑھی ہوئی نماز کو وتر بنا دے گی۔ یعنی دو دو رکعتیں پڑھتے جاؤ، اور آخری دو رکعتیں جہاں تم اپنے آپ کو فارغ کرنا چاہتے ہو، ختم کرنا چاہتے ہو نماز، تو اس کے ساتھ ایک اور رکعت ملا لو، یعنی 3 رکعتیں کر لو، تو پھر کیا ہوگا، تمہاری یہ نماز مکمل ہو جائے گی، اور یہ 3 رکعت وتر ہو جائیں گے آخری۔ اب حضرت عبداللہ بن عمر سے یہ روایت کرنے کے بعد حضرت قاسم بن محمد رضی اللہ تعالی عنہ اپنا مشاہدہ بیان کرتے ہیں، کہتے ہیں وَرَأَيْنَا أُنَاسًا مُنْذُ أَدْرَكْنَا يُوتِرُونَ بِثَلَاث، جب سے ہم نے ہوش سنبھالا ہے تو ہم نے لوگوں کو 3 وتر پڑھتے ہوئے دیکھا ہے۔ یہ بخاری شریف کتاب الوتر باب ما جاء فی الوتر میں حدیث پاک آئی ہے۔ اب اس کے بعد ایک اور حدیث مبارکہ میں مسلم شریف سے پیش کر رہا ہوں، اور اس کے راوی حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ ہیں۔ کہتے ہیں کہ میں رات کو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس سویا تو رات کے کسی وقت آپ بیدار ہوئے، آپ نے مسواک کیا اور پھر وضو فرمایا، اور پھر آپ نے سورہ بقرہ کی آیا نمبر 164 سے سورت کے آخر تک پڑھا۔ پھر آپ کھڑے ہوئے، آپ نے 2 رکعت پڑھی اور ان کو خوب لمبا کیا، قیام، رکوع، سجود بڑے طویل ادا فرمائے۔ پھر آپ آرام فرما ہو گئے حتیٰ کہ سانس کی آواز آنے لگی۔ پھر آپ نے 3 دفعہ یہی طریقہ دہرایا، ہر دفعہ آپ اٹھتے، مسواک کرتے، وضو کرتے، پھر سورہ بقرہ کی وہی آیات تلاوت فرماتے، اور پھر 2 رکعت پڑھتے۔ اس طرح 6 رکعتیں ٹوٹل ہو گئیں۔ ثم اوتر بثلاث، پھر آپ نے 3 رکعت وتر پڑھی۔ تو یہ صحیح مسلم میں کتاب صلاۃ المسافرین باب الدعا میں حدیث پاک آئی ہے۔ اس کے بعد ایک اور حدیث مبارکہ میں آپ کو کوٹ کر رہا ہوں، اور یہ ترمذی شریف، سنن ابو داؤد، سنن نسائی، مسند احمد، دارمی اور دیگر کئی کتابوں میں روایت ہوئی ہے، اور یہ بھی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وتر کی پہلی رکعت میں سبح اسم ربک الاعلی پڑھتے، دوسری رکعت میں قل یا ایھا الکافرون پڑھتے، اور تیسری رکعت میں قل ھو اللہ احد پڑھتے۔ اب آخری حدیث جو میں آپ کو پیش کر رہا ہوں مختصر ہے لیکن اپنے معنی میں بہت واضح ہے۔ یہ المعجم الکبیر للطبرانی، السنن الصغیر، امام بہقی، اسی طرح دارقطنی اور دیگر بہت ساری کتابوں میں آئی ہے۔ الفاظ یہ ہیں: وتر اللیل ثلاث کوتر النہار صلاۃ المغرب، رات کے وتر کی بھی 3 رکعتیں ہوتی ہیں جس طرح دن کے وتر یعنی صلاۃ مغرب کی 3 رکعتیں ہوتی ہیں۔ تو شہزاد صاحب اور دیگر سامعین و ناظرین، ان احادیث سے بڑی صراحت کے ساتھ اور بڑے مستند طریقے سے یہ بات ثابت ہو گئی کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت 3 رکعت وتر ہیں اور 1 سلام کے ساتھ ہیں۔ ھذا ما ظہر لی واللہ ورسولہ اعلم بالصواب۔